और लोग नहीं, इसलिए इन लोगों को पैसे को मिले इसलिए तो फ्रॉड हो रही है वो आप लगा रहे हैं। तो देखिए मसला ये है कि मैं जब तक हमारा काम जो सच्ची सच्चाई की इफ्तिखार साहब बात कर रहे हैं बात तो ये है, लेकिन मैं इसलिए मुख्तलिफ बात कर रहा हूँ डॉक्टर साहब इनके लिए पैसे भी इकट्ठे करते हैं, फ्रॉड कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन ये भी आपका फर्ज है इनकी कि सदर साहब सदर साहब अजय हो गया, ये भी कल मैं गया हूँ ऐसा साढ़े बहुत अच्छा लास्ट पे आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने इसी तरह वेलफेयर के लिए काम करेंगे और हम ये समझते हैं कि जब तक बेसिक नीड साफ़ी कारकुन की पूरी नहीं होगी आप जिम्मेदारी अपनी ऐसा तरीके से नहीं निभा सकते। आप वो जिम्मेदारी कैसे निभाएंगे? यहाँ पे लोग गलों में डाल के कार्ड फिरते हैं बाहर और लोगों के ब्लैकमेल करते फिरते हैं। अब मुझे जब मैंने ये कल की बात है, ये 3-4 लोग थे, उन्होंने कहा जी जियो से टीम आ गई है। वो एक मेरा दोस्त था वो डर गया, उसने कहा यार जियो तो टीम आ गई है पता नहीं क्या। मैं गया हूँ तो पता नहीं बेचारे कौन लोग थे, खातून थी 2 लोग थे, वो जी गाल में जियो कह रहे हैं उसको। मुझे देखा तो भाग गए। ये तो हाल है। मसला ये है इफ्तिखार साहब कि आपने जो बात की 4 माह की ऐसी है, यहाँ हमारे कारकुन बैठे हैं, बिल्कुल आपकी ये जिम्मेदारी है, एक एथिक्स हैं। अब समझ ये नहीं आ रहा, जब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया तो ये जो लोग स्टेज पे बैठे हैं ये ट्रेनिंग करके आए थे। अभी इफ्तिखार साहब मुझे बता रहे थे कि हम जब ट्रेनिंग देते थे, हम कराची में ट्रेनिंग कर रहे थे, तो ये ट्रेन लोग हैं, ये ट्रेनिंग करके आए। और आज जो हाल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का है, अनट्रेंड लोग हैं, उन्हें यही नहीं पता मैंने बीपर दे रहे हैं, मैं क्या रहा हूँ, ये लाइव जा रहा है, ये एज लाइव है। हमारा फुकदान सबसे बड़ा इफ्तिखार साहब ट्रेनिंग का है। हम बिल्कुल ट्रेनिंग नहीं होती। बिल्कुल जिन लोगों ने रखना है आप रखें, आप इदारा बनाएं, लेकिन उनको ट्रेनिंग दें, उनको ट्रेन कराएं। हमने 3-3 माह कराची में ट्रेनिंगें ली, फिर उसके बाद आए। आज आप सफ़े अव्वल के जितने आप एंकर्स देखते हैं सब ट्रेन होके आए। और जो इंडक्ट हुए, देखें जब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया तो प्रिंट मीडिया का डाउनफॉल आया। और प्रिंट मीडिया किस तरह डाउनफॉल आएगा? हमारे सदर मुमलिकत में इस्लामाबाद गया CPND की मीटिंग में, तो वो एक डाटा पढ़ रहे थे और मैंने प्रेसिडेंट पाकिस्तान से कहा अलवी साहब, मैं कहा डॉक्टर साहब आपको तो पता ही कुछ नहीं। कहते हैं हाँ जी। और मैं कहा जिस डाटे की आप बात कर रहे हैं, आप तो कहते हैं सोशल मीडिया की आपकी गवर्नमेंट है, तो सोशल मीडिया पे आपने सही नहीं पढ़ा। और भाई आप किस बात करते हैं? इंडिया की बात कर रहे थे। मैंने उन्हें कहा कि इंडिया ने बड़ा ग्रो किया, इंडिया 5 से 70 मिलियन पे आया है। आप ई पेपर लोग पढ़ते हैं। तो मुझे कहने लगे कि आप कौन सा डाटा बता रहे हैं? मैं कहा जो आप गलत बता रहे थे मैं सही बता रहा हूँ आपको कि देखें प्रिंट मीडिया की तो शेल्फ लाइफ है, ये एयर है, आपने देखना है। वो टेलीफोन कर देखो आ रहा है, वो निकल गया। अब मसला ये है कि जब इंडक्ट हुआ है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो ये बहुत इसने ग्रो किया। और आज ये हाल है कि अनट्रेंड लोग इसमें इतने आ गए, ट्रेनिंग है नहीं, जिम्मेदारी का एहसास नहीं। क्या जिम्मेदारी है हमारी? हमें बिल्कुल जिम्मेदारी का एहसास करना चाहिए। आज का ये प्रोग्राम इसीलिए हमारे सीनियर्स ने जो यहाँ बात की वो यही है कि आप अपनी वो जिम्मेदारियाँ जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का किरदार है, जो उसकी एथिक्स हैं, उसको देखें, अपनी जिम्मेदारियाँ ऐसे तरीके से पूरी करें। जैसे इमरान ने कहा कि विकेट पे खड़े रहें, हिलना नहीं है। अल्लाह ताला कामयाबी देगा इंशाल्लाह। ये वक्त आया है, इससे इंशाल्लाह ताला हम इंशाल्लाह पूरा मुकाबला करेंगे और इंशाल्लाह फतह इंशाल्लाह हमारी होगी और हम इंशाल्लाह अपनी जेल ले करेंगे। बहुत शुक्रिया। मैं एक मरतबा फिर अली मीर का और इन तमाम मेहमान ग्रामी का मोअज़्ज़ज़ जो प्रेस क्लब के रुकन हैं उनका बेहद मशकूर हूँ कि वो आज आए और एक अच्छा लेक्चर हुआ, एक अच्छा प्रोग्राम हुआ। इंशाल्लाह ये कंटिन्यूटी अली साहब जारी रहेगी। मेहरबानी। क्रिकेट टीम के दरख्शां सितारे मूछे माशाल्लाह ऐसे रखी हैं जैसे राना सनाउल्लाह की मंगेतर बैठी होती है। सुपरस्टार मोहम्मद हफीज। और जैसे कि जो बड़े हैं मुझसे, उन्होंने यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सी चीज़ें बताई और बहुत सी मेरा यहाँ पे आने का जो मकसद था वो सीखना था और मेरा उसमें बहुत हद तक कामयाब हुआ। सच की बहुत सी किस्में मैंने सुनी और वाकई में वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं और ये खाली कुर्सियाँ उस सच की गवाही देती हैं कि ये सच्चा प्रोग्राम है।
اور اس سے بھی بڑا سچ یہ ہے کہ اس میں اسپورٹس کا کوئی بھی جرنلسٹ نظر نہیں آ رہا. میرا تعلق کیونکہ اسپورٹ سے ہے تو میں اسی کے لیے بات کروں گا. سر معذرت. تو آپ دیکھ لیں سچ کتنا امپورٹنٹ جو ہے وہ ہماری زندگی میں ہے کہ ایک بندہ موجود ہے. تو میں صرف یہ بات کرنا چاہتا ہوں جو اتھینٹیفیکیشن آف نیوز کی بات ہوئی ہے. میں نے اپنا جو کیریئر ہے وہ سرگودا سے شروع کیا. 99 میں نے پہلے اپنے ایک فرسٹ کلاس کا میچ کھیلا اور آج 2019 کے اندر مجھے تقریباً 16 سال انٹرنیشنل کرکٹ کے اور تقریباً 19 سال جو ہے وہ فرسٹ کلاس کرکٹ کے ہو گئے. تو میں اپنی ہمبل کیپیسٹی میں اپنی جو ہے ویلیو ایڈ کر رہا ہوں اس پاکستان کو خوبصورت بنانے میں یا بہتر کرنے میں. تو جو سچ کی بات کر رہے ہیں, اتھینٹیفیکیشن آف نیوز کی بات کر رہے ہیں, تو میں اپنا ایکسپیرینس یہ شیئر کروں گا کہ میرے پاس آج بھی وہ خبر جو اخبار میں لگی اور میں نے کاٹ کے اپنے پاس رکھی, جو مجھے یہ لگا کہ وہ اتھینٹیفیکیشن آف نیوز ہے, وہ آج بھی میرے پاس موجود ہے. جو میں نے پہلا 100 کیا 99 میں, جو پہلے سینچری ہوئی, کیونکہ اس وقت میرے دماغ میں یا لوگوں نے مجھے یہ بتایا کہ جو خبر اخبار میں آئے گی وہ سچی ہوگی, اور اس کو اگر آپ کاٹ کے رکھ لیں گے تو وہ آپ کی پروفائل جب آپ کسی بھی جگہ پہ جائیں گے اور آپ ان کو دکھائیں گے تو وہ آپ کو وہ سچ مانیں گے. وہ یہ کہیں گے کہ اگر یہ واقعی اخبار میں آیا ہوا ہے تو یہ سچ ہے. اور انفارچونیٹلی آج ہم جہاں پہ موجود ہیں اسی میں ایک مثال میں آپ کو یہ دوں گا کہ 2012 میں ہم ساؤتھ افریقہ ٹور پہ تھے. 2013 کے اندر تقریباً اس کا 12 اور 13 کا اکٹھا ٹور تھا. تو سڈنلی مجھے ایک کال آئی میری وائف کی. وہ یہ کہتی, حفیظ آپ کی لڑائی ہوئی ہے مصباح بھائی کے ساتھ. میں کہا کیوں, کیا ہوا؟ کہتی یہاں پہ خبریں چل رہی ہیں, بریکنگ نیوز چل رہی ہے کہ محمد حفیظ اور مصباح کی لڑائی ہو گئی اور آپ نے ان کو بلہ بھی مار دیا. اور ہم دونوں, میں, مصباح, کامران اکمل اور ایک دو اور ہمارے ساتھی, ہم مل کے کھانا کھا رہے تھے. تو یہ اتھینٹیفیکیشن آف نیوز جو ہے وہ چینج ہوتی گئی, اور میں نے اس ٹرانزیشن کو دیکھا ہے, ایکسپیرینس کیا ہے کہ 99 کا وہ دور جہاں پہ اخبار کی کٹنگ کٹی ہوئی آج بھی میرے پاس ہے اور وہ میری اتھینٹیفیکیشن تھی. 2012-13 کے اندر اتنی ٹرانزیشن ہوئی ہمارے, اتنا گرو کیا ہمارا میڈیا, آئی ڈونٹ نو کیسے ہوا لیکن یہ ہوا ہے, اور آپ سب نے اس کو آلریڈی بتا چکے ہیں کہ اس کی بہت سی جھلکیاں آپ نے اپنی زندگی میں, کیونکہ آپ کا یہ فیلڈ ہے اور اس میں آپ نے ایکسپیرینس کی ہیں. اور میرے ایکسپیرینس میں بھی یہ گزرا ہے کہ 99 سے لے کے 2019 تک جو ٹرانزیشن ہوئی ہیں وہ اتنی قابل تعریف تو نہیں ہے, لیکن اوبیسلی اس میں بہت سے بہتر کردار بھی ادا کرنے والے لوگ ہیں. اور جو چیلنجز ہیں آج کے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس فورم کے اندر جتنے بھی جو جرنلسٹ لوگ ہیں, اگر ہم سب میں سے کوئی ایک ساتھی بھی اس سچ کو جو اس کے دل کا سچ ہے وہ بتانے کے لیے ریڈی ہے, اور تمام چیلنجز جس کا ذکر پریس کلب کے جو صدر ہیں انہوں نے بھی کیا کہ بھوک پیاس یہ انسان کی ضرورت ہے, اور وہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو انسان کے دل کے اندر کی آواز ہے, جب وہ سیٹسفائیڈ ہوتی ہے, جب اس کو تسلی ہوتی ہے, اس سے بڑی سیٹسفیکشن آپ کو کہیں نہیں مل سکتی. تو اس کو اگر بہتر طریقے سے اس نیوز کو نیوز کی حد تک پیش کرنے کے لیے اگر کوئی بھی ساتھی وہ قربانی دے گا تو وہ یاد رکھا جائے گا. جو نہیں دے گا اس کی یادداشت بہت چھوٹی ہوگی, اور آنے والے کیریئر کے اندر یا آنے والی زندگی کے اندر وہ لوگ ہمیشہ یاد رکھے جاتے ہیں جنہوں نے قربانیاں دی ہوں, جنہوں نے کامیابیاں حاصل کی ہوں اور اس کا مقصد کچھ نہ ہو اور اس کا امپیکٹ نہ ہو سوسائٹی کے اوپر, وہ یاد نہیں رکھے جاتے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب میں وہ تمام جرأت اور وہ تمام ہمت موجود ہے جو آپ سب کو اس سوسائٹی کا ایک نامور شخص یا آپ کے چلے جانے کے بعد بھی دنیا میں ایک لیگیسی آپ چھوڑ کے جائیں گے کہ لوگ آپ کا نام لے کے جرنلزم کو یاد رکھیں گے. سو آئی وش یو آل دا ویری ویری بیسٹ. دوست اپنا نام بھی بتا دیجئے. جی عابد خان صاحب مجھے کہنے لگے, طارق صاحب میرے لیے دعا کرنا, اتنی پیارا آپ نے چشمہ لگایا ہے. کہنے لگے میرے لیے دعا کرنا, آسٹریلیا جا رہا ہوں, میرا ویزا لگ گیا. میں نے کہا بھائی تیری انک لال یہ کر نہیں جا سکتے.